अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चैनल लाइन के साथ मैं हूं अब्दुर्रहमान रमज़ान। नाजरीन, आज हम सियालकोट में आपकी मुलाकात एक ऐसे शख्स से करवाने जा रहे हैं जो एक स्टिंग आर्टिस्ट है। जी हां, आपने ठीक सुना, स्टिंग आर्टिस्ट मतलब कि धागों की मदद से वो किसी भी किस्म की पेंटिंग बना सकता है और किसी भी किस्म का नक्शा खींचने का माहिर है। नाजरीन, ना ही इस शख्स का कोई उस्ताद है और ना ही इसी ने कोई पेंटिंग सीखी। ये पाकिस्तान का पहला स्टिंग आर्टिस्ट है और ये दुनिया का पहला आदमी है जो 6 डोमेन्स में काम कर रहा है। तो नाजरीन, चलिए हम इनसे आपकी बातचीत भी करवाते हैं और बताते हैं आपको कि ये इन्होंने काम किस तरह स्टार्ट किया और किस तरह ये काम को आगे लेके चल रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है भाईजान? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? ठीक हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। नाम क्या आपका? मेरा नाम मोहम्मद अनवार है। मोहम्मद अनवार। तो मोहम्मद अनवार भाई, ये बताएं, माशाल्लाह ये रंग बिरंगी आपने पेंटिंग्स वगैरह बनाई हैं, तो बताएं ये काम कब से स्टार्ट किया हुआ है आपने? ये बस इंटरेस्ट की बात है, बचपन से शौक था आर्ट वर्क का। लेकिन ये काम जो स्ट्रिंग आर्ट है, इसको थ्रेड आर्ट भी बोलते हैं, ये मैं तकरीबन 8 से 10 साल से बना रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह कलेक्शन मेरे पास काफ़ी है इसका। माशाल्लाह, आप 8-10 साल से बना रहे हैं, तो ये क्या आपने काम किसी से सीखा वगैरह भी है या नहीं? नहीं सीखा हास नहीं है, रिसर्च रहती है इस पर। स्टार्ट में कुछ हेल्प ली थी रशियन लोग हैं उनसे, लेकिन ये उसके बाद से नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सारे डिज़ाइन इस तरह के हैं जो सिर्फ बनाए मैंने, वो किसी से गाइडलाइन क्या लेंगे उसमें। मतलब कि आपके खुद अपने बनाए हुए क्रिएट किए हुए डिज़ाइन भी? जी बिल्कुल ऐसे ही है। वैसे भी हम लोग पाकिस्तान में रहते हैं तो इधर इन चीज़ों का स्कोप बहुत कम है। इधर मुझे सिखाने वाला कौन था? जो स्टार्ट ही सबसे पहले मैंने किया था पाकिस्तान में। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ लोग हैं और वो भी कांटेक्ट में रहते हैं, उन्होंने स्टार्ट किया हुआ कार्य अभी पाकिस्तान में, लेकिन जब मैंने स्टार्ट किया था तब कोई भी नहीं था करता। तो जब आपने ये स्टार्ट वगैरह किया तो आपको जो हर्डल्स वगैरह आपकी लाइफ में आई होंगी कि ये क्या काम कर रहे हो, क्योंकि ये रूटीन से हट के है। वो असल में बात आपकी ठीक है, इसमें टाइम बहुत चाहिए होता है। टाइम की मैनेजमेंट ही सारी इसमें जो है ना वो मेन चीज़ है। मेरा ये होता था कि मेरी आउटडोर एक्टिविटी बिल्कुल नहीं है, तब दुकान पे हूँ और दुकान से घर हूँ, इनडोर एक्टिविटीज़ मेरी ज़्यादा हैं, तो मेरे पास टाइम होता है इन चीज़ों को मैनेज करने के लिए। हाँ अलबत्ता जो लोग बाहर घूमना फिरना और आउटिंग को ज़्यादा जोड़ लगते हैं उनके लिए मुश्किल होता है। मेरे लिए थोड़ा सा इसमें बर्डन नहीं था कोई भी। तो अभी ये जो आपने स्टूडियो वगैरह बनाया हुआ है, इसके अंदर लोगों को देखने की भी इजाज़त है कि नहीं? हाँ लोग बहुत आते हैं मेरे पास, बायोग्राफी बनाने के लिए आते हैं, डॉक्यूमेंट्रीज छोटी छोटी बना के आते मेरे पास आते हैं इधर लोग, फिर विज़िट करने के लिए देखने के लिए भी आते हैं, अपने ऑर्डर बुक करवाते हैं, उनके लिए फिर कस्टम जो तस्वीरें होती हैं वो मैं बना के तैयार करके देता हूँ उनको। तो ओवरऑल जो पब्लिक का रिएक्शन है ये सारे मामलात को देख के, तो वो कैसा आया? वो अल्हम्दुलिल्लाह शॉकिंग है मेरे लिए। पहले तो मैं घर में ही बना रहा था और मैं बाहर लोगों को कम ही दिखाता था, दोस्त अहबाब देखते थे और रिश्तेदार देखते थे। अभी क्योंकि पब्लिक है वो अपने दोस्तों को भी लेके आते हैं और देख के वो हैरान होते हैं कि भाई इस तरह का काम भी हो सकता है, कोई धागे से इतनी नफीस तस्वीरें बना सकता है, और इतने पोर्टफोलियोज़ हैं मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह। स्ट्रगल चल रही है, अभी बना रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लोग बड़ा पसंद करते हैं इसको। तो इसमें बताएं जे काफ़ी ज़्यादा मुख्तलिफ शक्ल की आपने बनाई हुई हैं, तो इसमें क्या टाइप्स होती हैं, डिफरेंट टाइप्स होती हैं इसके स्टिंग आर्टिस्ट के लिए? जी बिल्कुल इसी तरह है। इनमें समझ लें पोर्टफोलियोज़ होते हैं जिनको मीडियम भी बोलते हैं, अलग अलग तरह के हैं। उनमें कोई किसी कंट्री से बिलोंग करता है, कोई किसी से, कुछ हम लोग खुद भी इंट्रोड्यूस करते हैं, फेस स्केच भी बनाते हैं, कस्टम डिज़ाइंस होते हैं, जिस तरह ये पीछे आपको नज़र आ रहे हैं, ये कार्टून है, डिज़ाइन है, ये भी हैं। इनमें इसी तरह के अलग अलग पोर्टफोलियो होते हैं, उन पर भी हम लोग काम करते हैं। लाइक उसमें कैलीग्राफी है, फेस स्केच हैं, कार्टूनाइज हैं, और वन लाइनर स्केच हैं, ज्योमेट्रिकल डिज़ाइंस हैं, इसी तरह काफ़ी सारे इसमें होते हैं। तो आप ये जितनी आपने अभी तक डोमेन्स बताई हैं, ये आप सब में ये काम कर रहे हैं? जी मैं अल्हम्दुलिल्लाह सब में काम कर रहा हूँ। लास्ट मेरी जो रह गई थी, जो मेरी टारगेट लिस्ट में थी, वो कैलीग्राफी थी। अभी उसी पे प्रोजेक्ट मेरे 4 से 5 चल रहे हैं, कुछ अभी पड़े हैं इधर प्रोजेक्ट, समझ लें रास्ते में, लाइन में, पाइपलाइन में। इंशाल्लाह बहुत जल्द तकरीबन 1 से 1.5 माह में मेरे पास उनके अभी अच्छा खासा कलेक्शन जमा होगा। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ इतने पोर्टफोलियोज़ का, इसमें मैं तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में तो चले सबसे पहले मैंने इसको स्टार्ट किया था, लेकिन दुनिया में इतने पोर्टफोलियोज़ में कोई भी मेरे अलावा काम नहीं कर रहा। अच्छा, मतलब कि दुनिया, अगर हम दुनियावी लिहाज से पूरी वर्ल्ड वाइड देखें तो आप ही पहले बंदे हैं जो इतनी ज़्यादा डोमेन्स में कर। मैं इकलौता बंदा हूँ इस टाइम जो इतने पोर्टफोलियोज़ में काम कर रहा है स्ट्रिंग आर्ट को लेके, क्योंकि लोग कर रहे हैं काम, उनका शायद मुझसे ज़्यादा पीसेस उन्होंने बनाए हों और मुझसे ज़्यादा अच्छे भी बनाए हों, लेकिन इतनी कैटेगरीज़ में कोई भी नहीं बना रहा। मेरे पास बहुत ज़्यादा कैटेगरीज हैं इसकी, और कोई एक कैटेगरी पे या 2 कैटेगरी पे काम कर रहा होगा। मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह 7 से 8 हैं जिन पे मेरा काम
6 سے 7 تو میری مکمل ہے الحمدللہ. 8ویں پہ جو کیلیگرافی میں نے آپ کو بتایا اس پہ کام سٹارٹ ہے, انشاءاللہ وہ بھی کمپلیٹ ہوگا تو ورلڈ وائڈ ابھی ٹکر پہ کوئی بھی نہیں ہے. تو ماشاءاللہ آپ اتنے قابل ہیں کہ آپ دنیا میں پہلے شخص ہیں جو اتنی زیادہ ڈومینز میں کام کر رہے ہیں. تو بتائیں کہ ہماری گورنمنٹ نے آپ کو سپورٹ نہیں کی؟ اصل میں اس میں ایک چیز یہ ہے کہ میں سوشل بہت کام ہوں, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میری آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی بہت کام ہے, انڈور زیادہ ہیں. لوگ آتے ہیں کچھ پرائیویٹلی, وہ کہتے ہیں تصویریں ہمیں دیں, ہم اپنی گیلری پہ لگائیں گے اور اس کو پروموٹ کریں گے. وہ پروموشن کے لیے آتے ہیں لیکن وہ اپنا ٹیگ لگا کے بھیجتے ہیں. اس میں اپنا اتنی اسٹرگل کی ہوئی اور اپنا کام کسی کے ہاتھ پکڑا دوں وہ اپنی برانڈنگ کر کے بیچے, وہ میرے کسی کام میں نہیں ہے. ہاں البتہ اسٹیٹ لیول پہ ہونا چاہیے اس کو, جو بڑے افسوس کی بات ہے کہ نہیں ہوتا. ہمارے پنجاب میں لاسٹ دنوں تقریباً عثمان بزدار صاحب کا دور تھا, 2 سال پہلے کی آئی تھنک بات ہے. ادھر پنجاب میں پنجاب ٹیلنٹ ہنٹ انہوں نے کروایا تھا. بالکل. اس میں نامینیشنز بھی تھی, لیکن زیادہ تر اس میں جو تھا نا, ہم لوگوں نے جب کوشش کی اس میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے, تو ہم لوگوں کو جب پتہ چلا جی وہ آلریڈی سارا کچھ بک ہے. اس میں زیادہ تر ڈانسرز تھے اور سنگرز تھے, ٹھیک ہے اچھے ہیں وہ بھی, لیکن یہ ہے کہ اس طرح کے یونیک کام کو پروموٹ کرنا چاہیے. اسٹیٹ لیول پہ لوگ نہیں کوئی بھی, مطلب جو آرٹ کا انہوں نے فیسٹیول کیا وہ ٹوٹلی جو ہے نا ڈانسنگ کی بیس پہ تھا, کوئی یہ پینٹرز وغیرہ, اور آپ کا جو شعبہ ہے اس کے ریلیٹڈ کچھ بھی نہیں تھا ادھر. ہاں کچھ لوگ تھے اس میں آرٹ سے ریلیٹڈ, لیکن میری فیلڈ سے ریلیٹڈ کوئی بھی نہیں تھا. لیکن یہ ہوتا ہے کہ اس میں یہ آپ جانتے ہیں کہ ہماری جب ریاست کوئی کام کرواتی ہے یا گورنمنٹ کرواتی ہے, یہ سارا کچھ پہلے ڈیسائیڈڈ ہوتا ہے, اپنے بچوں کو پروموٹ کرتے ہیں, زیادہ آتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ جو پیچھے ہوتے ہیں وہ پیچھے ہی رہ جاتے ہیں. رابطہ کرتے ہیں لوگ لیکن پرائیویٹ. اسٹیٹ لیول پہ یا ہمارے گورنمنٹ لیول پہ کوئی اگر پروموٹ کرتا ہے, تھوڑا سا اس میں صرف چانس سے ہی چاہیے ہوتا ہے. الحمدللہ کام تو ہم کر ہی رہے ہیں, وہ بھی پاکستان کا نام ہی روشن کر رہے ہیں, لیکن اگر یہ سپورٹ کرتے ہیں تو اس کو بہت آگے لے کے جایا جا سکتا ہے. تو اس میں بتائیں جو آپ نے کمرشلی اس سے کوئی بینیفٹس حاصل کیے ہوں؟ بینیفٹس ہیں اس میں, ہم لوگ اس کو سکھا بھی سکتے ہیں, سکھانے کے لیے انسٹیٹیوٹ بنا سکتے ہیں. میں ابھی کچھ لوگوں کو اپنے جو حلقہ باب میں ہیں, نزدیک لوگ ہیں, بچے ہیں اپنے بھی, تو ان کو سکھاتا ہوں, وہ میری ہیلپ کرتے ہیں اس میں پھر بنانے میں, کیونکہ ان کو سکھاؤں گا تو اگلی جنریشن میں جائے گا. سکھانے سے بانٹنے سے کم نہیں ہوتا, بڑھتا ہی ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ اس کا میں پراپر ایک انسٹیٹیوٹ بناؤں. دوسرا, اس کو بنا کے ہم سیل کر سکتے ہیں, جو کہ میں کرتا بھی ہوں. لوگ اپنے کسٹم آرڈر دیتے ہیں, اپنے فیس اسکیچ بناتے ہیں. کسی کو برتھ ڈے پہ شادی پہ گفٹ دینا ہو تو اس کا اسکیچ دے دیں گے, یہ بنا کے دے دیں. ٹائم چاہیے ہوتا ہے, اگر وہ دیتے ہیں ٹائم تو میں بنا کے دے دیتا ہوں. تو اس کے علاوہ جو انسٹیٹیوٹ وغیرہ جیسے آپ نے بات کی, تو کوئی پراپر انسٹیٹیوٹ کے تحت آپ کام کر رہے ہیں یا بس ایسے ہی کوئی آیا تو سکھا دیا اسے؟ ابھی تو میں الحمدللہ میری چیمبر میں, سیالکوٹ چیمبر آف کامرس میں میری فرم رجسٹر ہے آرٹ تھیراپی کے نام سے. جی ٹھیک ہے, اپنا NTN ہے, اس پہ کمپنی میری چل رہی ہے. اس میں لوگوں کو میں پروفیشنلی سکھاتا ہوں, اور ان کو جو سیل کرتا ہوں ان کے ساتھ میرا ٹیگ جاتا ہے. جو بھی مجھ سے پرچیز کرتے ہیں تصویر, اس پہ میرا ٹیگ جاتا ہے, اور وہ اپنے پاس سنبھال کے اس کو رکھ سکتے ہیں. یہ پراپر ایک چین کے ساتھ کام ہو رہا ہے اس کا الحمدللہ. تو بتائیں جو ابھی تک جو آپ کا بیسٹ آرٹیکل ہو, جو آپ نے سمجھتے ہو کہ یہ میری طرف سے میں نے اپنی فل 100% دیا اس کے اندر, وہ کون سا ہے؟ اس میں بھائی یہ ہوتا ہے کہ میں تو اپنی طرف سے 100% ہی دیتا ہوں, لیکن میرے لیے بیسٹ پھر وہی بنتا ہے کہ سامنے والے نے جو سوچ کے مجھے بولا تھا بنانے کے لیے, یا میں نے اگر بنایا کوئی چیز وہ لوگوں کو پسند آ رہی ہے, تو وہ میرا 100% ہے. وہ سمجھ لیں میرے لیے سب سے بیسٹ وہی ہے. بہت سارے ہیں, سب کی اپنی اپنی چوائس ہے, کوئی کسی طرح کا پسند کرتا ہے, کوئی کسی طرح کا. میں نے اپنی طرف سے بیسٹ بنائے ہیں, باقی پسند اپنی اپنی. تو جی ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ موجود انوار الحسن بھائی, جو ایک سٹنگ آرٹسٹ ہے پاکستان کے. تو اس طرح کے ٹیلنٹ کو پاکستان کے اندر اجاگر کرنا چاہیے, اور اس طرح کے ٹیلنٹ کو حکومتی سطح پہ بھی پروموٹ کرنا چاہیے. جی اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے چینل 9.